सेल है, तंग सेल है, डार्क डिंजी कंडीशंस हैं, सफाई ना होने के बराबर है, और जो टॉयलेट फैसिलिटीज़ हैं वो उसी जगह हैं. अब ये वो कंडीशन है जो एक सी क्लास के प्रिजनर को दी जाती है. बी क्लास में जो कि वो कह रहे हैं कि बी क्लास, और मैंने खुद पढ़ा है अखबारात में, उनने कहा है, हुकूमती वज़रा ने कहा है कि नहीं, उनको बी क्लास दिया गया है. बिल्कुल दुरुस्त नहीं है. बी क्लास में एक अटैच्ड वॉशरूम होता है और उसी अहाते के अंदर एक छोटी सी दीवार के पीछे वो जो होता है ना, वो टॉयलेट फैसिलिटीज़ नहीं होती. मैं इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि अटक जेल में मैंने कुछ दिन गुजारे हैं हालिया दिनों में, और उसको कसूरी जेल कहते हैं. कसूरी जेल क्यों कहते हैं? उसकी तारीख़ है, उसकी कंडीशंस हैं जो बताती हैं. बहुत पुरानी प्री पार्टीशन जेल है, और वहाँ वो बड़े जिसे कहते हैं ना, जिनको तकलीफ़ पहुँचानी होती थी, उस किस्म के कैदियों को वहाँ पहुँचाया जाता था. इट वॉज कंसिडर्ड देन द बैक ऑफ बियॉन्ड, और वहाँ रखा गया. फिर आप देखें कि 2-2 किलोमीटर जेल से दूर पोस्ट लग गई हैं. एक नो गो एरिया बन गया. सेक्शन 144 का नफाज कर दिया गया. क्या वजह? कोई नुक्से अमन का तो कोई इरादा ही नहीं है, ना कोई प्लान है. वकीलों ने जाना था, मुलाकात करनी थी, वकालतनामे पे दस्तखत करवाने थे, और अपनी कानूनी चाराजोई करनी थी. आज कोर कमेटी में जब इन्होंने ट्वीट किया नईम ने, और इनसे बात हुई, तो कोर कमेटी का इजलास जारी था, और मैं दीगर दोस्तों के साथ इंटरेक्ट कर रहा था. तो कोर कमेटी ने मुझे ये कहा कि फिल फॉर इसकी मज़म्मत की जाए, और पार्टी की तरफ से अपनी तशवीश जो है वो रिकॉर्ड करवाई जाए. उनसे मिलना, उनकी फैमिली का मिलना, उनके वकला का मिलना, उनकी पार्टी की सीनियर लीडरशिप का मिलना एक फितरी अमल है. डॉक्टर का मिलना, और मुझे ये भी मालूम है कि अटक में कोई क्वालिफाइड डॉक्टर की पोस्ट ही नहीं है. जब मैं अटक में था तो एक डिस्पेंसर थे, बहुत अच्छे थे. वो आते थे और मेरा ब्लड प्रेशर भी लेते थे और मेरा सारा कुछ चेक करते थे. लेकिन वो डिस्पेंसर थे, क्वालिफाइड डॉक्टर नहीं थे. और मुझे बताया गया था कि अगर डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है तो हम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल से डॉक्टर बुलाते हैं. तो इस किस्म की कंडीशंस में एक साबिक वज़ीर आज़म, एक पार्टी के सबसे बड़ी और मकबूल पार्टी के सरबराह को रखा गया है. इस पर हम अपनी मज़म्मत भी रिकॉर्ड कराना चाहते हैं, और इसको हम आला फोरम्स पर, अदलिया के फोरम्स पर हम टेकअप भी करना चाहेंगे. दूसरा नुक्ता जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ वो है इज़हार तशक्कुर. मैं आज खैबर पख्तूनख्वा की आवाम का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, और पूरी कोर कमेटी ने उनका शुक्रिया भी अदा किया है, और एक सारे मुसर्रत भी किया है कि कल जिन हालात में वहाँ इलेक्शंस हुए और तहरीक इंसाफ को कामयाबी मिली, इससे बड़ी हौसला अफजाई हुई. और इमरान खान का वो कॉल और उनका वो उनकी जो एतमाद था कि चाहे मैं बाहर हूँ या जेल की सलाखों के पीछे हूँ, आवाम ने तहरीक इंसाफ पर एतमाद करना है. कल पहली ही आजमाइश में वो साबित हो गया.
کہ پشاور میں نمایاں کامیابی تحریک انصاف کے نامزد کارکن کو ملی. حویلیاں یہ وہ علاقہ ہے جو مسلم لیگ نون کا خیبر پختونخوا میں قلعہ سمجھا جاتا ہے, گڑھ سمجھا جاتا ہے, ہارٹ لینڈ. وہاں پی ایم ایل این تیسرے نمبر پر آئی, اور اگر جو پہلے اور دوسرے نمبر پہ جو امیدواران آئے جو دونوں پی ٹی آئی لنکڈ تھے, اگر آپ ان کے ووٹوں کو یکجا کر لیں جو منتخب ہوئے ہیں چیئرمین, وہ ہمارے چیئرمین جو ایک حادثے میں ہلاک ہوئے اور ایک سیٹ خالی ہوئی اور ضمنی ہوا, ان کے بھائی ہیں. اور انہوں نے باوجود ہمیں بتا کر, ان کنڈیشنز کو بتا کر, انہوں نے کہا کہ میری ضرورت اس کی ہے کہ مجھے آزادی لڑنے دیجیے. لیکن پارٹی نے اپنے سمبل کو برقرار رکھنے کے لیے کینڈیڈیٹ کو کھڑا کیا. اور آپ دونوں کو جب آپ جمع کر لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ لوگوں کا ٹرینڈ اور لوگوں کا ذہن کیا ہے. اب اس کو آپ سامنے رکھیں تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی کہ جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس الیکشنز کی ہیں ان کو بروئے کار کیوں لایا جا رہا ہے. سی آئی کا اجلاس تاخیر سے کیوں بلایا گیا؟ جب پاپولیشن سینسس کے ریکارڈ ڈیٹا اعداد و شمار مئی میں دستیاب ہو چکے تھے تو گورنمنٹ کو کیا رکاوٹ تھی کہ وہ فوری اجلاس بلاتی اور بلا کر جو کہ انہوں نے فیصلہ کرنا تھا وہ کر سکتے تھے. لیکن ایسا نہیں کیا گیا باوجود. اور آج بہت سے لوگ سمجھتے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ الیکشنز میں تاخیر, الیکشنز کو ڈیلے کرنا مقصود تھا. اب یہاں مجھے یہ کہنے کی اجازت دیجیے کہ بہت سی جماعتوں کا ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک دوہرا رویہ آپ کے سامنے آ گیا. کہا گیا کہ جو سی آئی کا اجلاس تھا اور اس کا جو فیصلہ تھا وہ یونینمس تھا. اس یونینمس فیصلے میں آپ کا بھلا ہو چیف منسٹر سندھ موجود تھے, ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے. اس یونینمس فیصلے میں نوید کنور صاحب پیپلز پارٹی کے اور قمرالزمان کائرہ صاحب میری اطلاع کے مطابق موجود تھے اس اجلاس میں, اور وہ اس فیصلے کو انڈورس کر رہے ہیں. لیکن رضا ربانی صاحب جو ایک بہت اہم شخصیت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی, وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں. فیصل کریم کنڈی صاحب جو سیکرٹری انفارمیشن ہے پارٹی کے غالباً, وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں. اب یہ دو عملی جو ہے یہ سمجھ سے بالا ہے. اسی طرح جے یو آئی کے مولانا کے صاحبزادے اسد محمود صاحب وہاں تشریف فرما ہے اجلاس میں, اور تاثر یہ ابھرتا ہے کہ وہ متفق ہے. لیکن باہر سینٹ میں سینیٹر کمران مرتضیٰ صاحب جن کا جے یو آئی سے تعلق ہے, وہ اپنا احتجاج کرتے ہیں آن دا فلور آف دا ہاؤس. اور صرف احتجاج نہیں کرتے, اپنے ساتھیوں سمیت واک آؤٹ کرتے ہیں اس دو عملی پر, اور سینسس پر جو ان کے اعتراضات ہیں اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. اسی طرح پی ایم ایل این جن کے یقیناً جو لا نوئنگ حضرات ہیں ان کو یہ علم